अपने नाज़रीन को अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। मेयर का इंतखाब हो चुका है। मुर्तज़ा वहाब कराची के मेयर मुंतखब हो गए हैं। पीपल्स पार्टी के मेयर मुर्तज़ा वहाब को नून लीग JUI के अरकान की हिमायत रही और उन्हें कुल 173 वोट हासिल हुए हैं और पीपल्स पार्टी की जानिब से दावा कर दिया गया है और हाथ हिलाकर शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं कारकुनान का, जो इस वक्त बाहर जो कारकुनान हैं उनको हाथ हिलाकर खुशी के साथ शुक्रिया अदा कर रहे हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज है और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिंध है वह इसका बाकायदा ऐलान भी करेंगे कि कौन कराची का मेयर मुंतखब होगा। लेकिन गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक बता रहे हैं 173 वोटों से मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची मुंतखब हो गए हैं। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे और अक्सरियत भी उनके पास साबित हुई है। 173 अरकान के वोट हासिल किए कर पाए हैं। मजीद क्या तफसीलात है बताने के लिए हमीद सुमरो हमारे साथ मौजूद हैं। हमीद सुमरो बताएगा, मुर्तज़ा वहाब के लिए खुशखबरी है और उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया है बाहर मौजूद कारकुनान का। जियालों का इस वक्त कैसा जज्बा देख रहे हैं आप? जी, जियाले इस वक्त पुरजोश हैं और कामयाबी पर खुश हैं, क्योंकि अब तक की जो इतलात है उसके मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं मुर्तज़ा वहाब, उन्होंने 173 वोट हासिल कर लिए हैं और सादा अक्सरियत से वो आइंदा 4 साल के लिए कराची के मेयर मुंतखब हो चुके हैं। और जो उनके मुखालिफ जो है हाफिज नईम उर रहमान, जिनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी उनकी हिमायत की गई थी, तो वो जो है 160 वोट हासिल कर सके हैं। जो हमारी इतलात है उसके मुताबिक जो है जो बाकी मेंबरान थे अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने हाफिज नईम उर रहमान की हिमायत करने से इनकार किया और वो आज तमाम तर जो पोलिंग का अमल है उसमें गैर हाजिर रहे और वो जो है अपनी क़यादत को भी इससे पहले बता चुके थे। तो अब जो है वो कराची की मेयरशिप के लिए जो मुर्तज़ा वहाब है वो कामयाब हो चुके हैं और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह, वजीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन, उनकी तरफ से बाज़ाब्ता तौर पे मुर्तज़ा वहाब को मेयर कराची मुंतखब होने पर और सलमान अब्दुल्ला मुराद को डिप्टी मेयर मुंतखब होने पर मुबारकबाद के पैगाम जारी कर दिए। अच्छा, हमने देखा कि सुबह से ही वहां पर जमात इस्लामी के कारकुनान और जियालों के जियाले भी मौजूद थे, तो जो मुमकिन तौर पर तसादुम है उस हवाले से सिक्योरिटी के कैसे इंतजाम किए गए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि नारेबाजी की जा रही है दोनों जानिब से? जी, सिक्योरिटी के इंतजाम तो पुलिस की तरफ से मुकम्मल किए गए थे और जो दोनों जमातों के कारकुनान हैं उनको आज काउंसिल चौरंगी पर रोक लिया गया था और एक ट्रैक जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ आज काउंसिल चौरंगी से जाता है उसको मुकम्मल तौर पे ब्लॉक किया गया था। ताहम बाद में जो है जमात इस्लामी के कारकुनान जो है वो नारेबाजी करते हुए आगे आए और दूसरी जानिब से पीपल्स पार्टी के कारकुनान जो है वो भी नारेबाजी करते हुए अंदर दाखिल हुए। ताहम आज काउंसिल की इमारत में दोनों जमातों के कारकुनान दाखिल नहीं हो सकते हैं। बाहर एक दूसरे के सामने उनकी तरफ से नारेबाजी की जा रही है और जमात इस्लामी के कारकुनान जो है वो भी जो है वो अपने हाफिज नईम उर रहमान के हक में जो है नारेबाजी कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के कारकुनान जो है वो भी मुर्तज़ा वहाब के हक में नारेबाजी कर रहे हैं। तो अब जो है वो तसादुम नारेबाजी की हद तक है, ताहम किसी भी तरह से कोई जो हाथापाई या कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। अच्छा, ये बताइएगा कि अब खबरें जो आ रही हैं कि मेयर कराची मुंतखब कर लिए गए, इसका बाकायदा ऐलान कब किया जाएगा इलेक्शन कमीशन की जानिब से? जी, शो ऑफ जो हैंड है उसके जरिए वोटिंग करवा ली गई है। उसके बाद जो मरहला है वो दस्तखत का आता है, तो 300 से ज्यादा अरकान है वो बारी बारी अपने जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार है उसके रजिस्टर में दस्तखत कर रहे हैं। तो दस्तखत के बाद जो है ये बाज़ाब्ता तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये ऐलान किया जाएगा और बताया जाएगा कि कितने अरकान ने किसको कितने वोट दिए। बाज़ाब्ता तौर पे सूबाई इलेक्शन कमिश्नर जो है वो इसका ऐलान करेंगे और ये ऐलान तब होगा जब तमाम तर जो वोटिंग का अमल है वो मुकम्मल होगा, दस्तखत मुकम्मल हो जाएंगे। अच्छा, ये बताएगा कि जो पीपी रहनुमा है क्या वो मौजूद है इस वक्त वहां पर? जी, सुबह जब सिटी काउंसिल के अरकान हैं उनको लाया गया था आज काउंसिल, तो जो मकामी होटल में उनको ठहराया गया था, वहां पर वजीर आला सिंध ने उनके साथ नाश्ता किया
اور تمام تر اراکین سے مصافحہ بھی کیا۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پر پیپلز پارٹی سندھ کے جو صدر ہیں سینیٹر نثار کوڑو اور اس کے علاوہ جو ہے سعید جلی صوبائی وزیر محنت اور پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے صدر ہیں، وہ ان اراکین کے ساتھ آئے تھے۔ 4 بسوں کے اندر وہ اراکین لائے گئے اور صوبائی وزیر اور پیپلز پارٹی سندھ کے صدر کے ساتھ جو ہے میئر کے امیدوار مرتضیٰ وہاب اور ڈپٹی میئر کے امیدوار سلمان عبداللہ مراد جو ہے وہ بھی ساتھ تھے۔ یہاں پر کارکنان پہلے موجود تھے، ان کی طرف سے ان کا استقبال کیا گیا اور باقاعدہ قطار لگا کر اپنے جو حامی جو امیدوار ہیں ان کو جو ہے یہاں پر ان کو جو ہے تو حمید یہ بتائیے گا کہ جو جماعت اسلامی کی لیڈرشپ ہے کیا وہ موجود رہی ہمیں جو آرٹس کونسل ہے وہاں پر؟ ابھی جماعت اسلامی کی لیڈرشپ میں حافظ نعیم الرحمان صاحب ہی ہیں جو وہاں پر نظر آئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے کوئی مرکزی قائدین میں سے آج بھی یہاں پر موجود نہیں تھا۔ 2 دن پہلے جماعت اسلامی کے جو مرکزی امیر ہے سراج الحق وہ یہاں پر آئے تھے اور ان کی طرف سے جو ہے وہ حافظ نعیم الرحمان کے حق میں مہم چلائی گئی تھی، اور تمام تر نسل جماعت اسلامی کے جو سٹی کونسل ممبران ہیں ان کو پیغام دیا گیا تھا، بلکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو سٹی کونسل کے ممبران ہیں ان کو بھی ان کی طرف سے اپیل کی گئی تھی کہ وہ اپنے چیئرمین کا جو فیصلہ ہے اس کو تسلیم کریں اور وہ ہر صورت جو ہے حافظ نعیم الرحمان کو ووٹ دیں۔ تاہم حافظ نعیم الرحمان جو ہے وہ کوششیں بھی کرتے رہے اور بات بھی کرتے رہے، لیکن 30 سے زائد اراکین جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ آج بھی اس پورے پروسیس سے لاتعلق رہے ہیں۔ قیادت سے اختلافات کا انہوں نے دعویٰ کیا تھا۔ اچھا، ہم نے دیکھا کہ گزشتہ کئی روز سے دعوے کیے جا رہے تھے دونوں جماعتوں کی جانب سے۔ پیپلز پارٹی نے بھی کہا کہ ہمیں سادہ اکثریت حاصل ہے، جبکہ حافظ نعیم الرحمان بھی یہ دعویٰ کرتے رہے کہ ہمارے پاس 193 سے زائد ووٹس ہیں، ہم اس کو انشاءاللہ یہ میئر کا جو انتخاب ہے جیت لیں گے۔ ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا؟ کیونکہ پیپلز پارٹی تو ہمیں بڑی کانفیڈنٹ نظر آئی، نہ صرف پیپلز پارٹی بلکہ جماعت اسلامی کے حافظ نعیم الرحمان بذات خود آخری وقت تک کہتے رہے کہ سب کچھ اچھا ہوگا، تو ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا آج؟ ٹرننگ پوائنٹ وہی 30 سے زائد اراکین ہیں جو آج پیش نہیں ہوئے، اور وہ آج سے نہیں بلکہ تقریباً 10-15 دن سے جو ہے وہ اپنی قیادت سے ٹیلی فونک رابطے پر تو تھے، لیکن وہ فزیکلی جو ہے وہ کسی الگ مقام پر موجود تھے، تو وہ دونوں طرف جو ہے وہ کھیل رہے تھے۔ حافظ نعیم الرحمان کو یقین دلا رہے تھے کہ وہ جب الیکشن کا دن آئے گا تو ان کی سپورٹ کریں گے، اور دوسری جانب جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی قیادت، جس کا وہ پیپلز پارٹی کے قائدین جو ہے وہ مسلسل انکار کر رہے ہیں کہ وہ ان سے رابطے میں نہیں ہے، لیکن ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کا ان سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ رابطہ تھا، اور پیپلز پارٹی کی طرف سے ان کو قائل کیا گیا تھا کہ وہ جو پولنگ کا پروسیس ہے اس میں اگر ان کی جو ہے وہ اعلانیہ حمایت نہیں کر سکتے تو آپ جو ہے وہ الیکشن کے پروسیس سے لاتعلق رہیں، تاکہ حافظ نعیم الرحمان کی جو فگر ہے، جو ان کے جیتنے کے جو امکانات ہیں وہ کم ہو جائیں، اور سادہ اکثریت سے جو مرتضیٰ وہاب ہیں وہ کراچی کے میئر بن جائیں۔ تو اب ان کی جو پلاننگ آپ کہہ سکتے ہیں یا منصوبہ بندی کسی بھی قسم کی تھی وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے وہ مکمل صبح بھی پر اعتماد تھی۔ کل بھی انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ مرتضیٰ وہاب جو ہے وہ بآسانی کراچی کے میئر بن جائیں گے اور سلمان عبداللہ مراد ڈپٹی میئر بن جائیں گے۔ تو اب وہ تمام تر جو عمل ہے وہ مکمل ہونے کو جا رہا ہے۔ 1 سال کا عرصہ لگا ہے، 26 جون کو بلدیاتی انتخابات 2022 کو یہ مرحلہ شروع ہوا تھا، جو آج جون 2023 میں مکمل ہونے جا رہا ہے، اور آج جو میئر منتخب ہوگا الیکشن کمیشن کی طرف سے جو باضابطہ اعلان کیا جائے گا، اس کے بعد 19 تاریخ کو یہ میئر کراچی جو ہے اپنا حلف اٹھائے گا، اور اس کے بعد جو بھی اس کا جو سرکاری کام ہے، آفس ہے، اب وہ اس کا چارج سنبھالے گا اور کام کرنا شروع کرے گا۔ سٹی کونسل میں باضابطہ طور پر حلف برداری ہوگی، اور اسی طرح سے جو ہے جو بھی میئر بنے گا وہ اپنے کونسل کے اجلاس کی صدارت بھی کرے گا، اور اجلاس میں جو اراکین ہیں ان سے تجاویز بھی طلب کرے گا۔